अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल बाय नादिया। आई होप कि आप खैरियत से होंगे और खुश होंगे। नाजरीन, कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए अपनी कहानी की तरफ चलते हैं। ये आज से 15 साल पहले की बात है। मेरी बड़ी बहन, जिन्हें मैं आपा कहकर बुलाती थी, अपनी सास की अचानक तबीयत की खराबी की बिना पर इमरजेंसी में लंदन से कराची पहुंची। मेरे बहनोई तैमूर भाई, जो अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे, इन दिनों मुलाजमत के सिलसिले में बीवी बच्चों के हमरा लंदन में मुकीम थे। जब इन्हें अपनी वालदा के अस्पताल पहुंचने की खबर मिली, उन्होंने फ़ौरन छुट्टी के लिए दरख्वास्त दे दी, लेकिन कुछ दफ्तरी मामलात निपटाने के बाद वो भी पहली फुर्सत में अपनी बीवी और बच्चों के साथ रवाना हो गए। और इनकी वालदा तो जैसे अपने बेटे से मुलाकात की आस में ही जी रही थी, क्योंकि अगली ही सुबह वो वफ़ात पा गईं। आपा के ससुर साहब ने इस वाक़ये का बहुत गहरा असर लिया और गुमसुम होकर रह गए। तैमूर भाई ने बहुत कोशिश की कि वो इनके साथ लंदन चलने को राज़ी हो जाएं, मगर उन्होंने सख्ती से ये तजवीज़ ठुकरा दी। दूसरी तरफ इन लोगों को वापस भी जाना था, क्योंकि तैमूर भाई की मुलाजमत और बच्चों की पढ़ाई का हर्ज हो रहा था, लेकिन वो किसी तरह भी अपने वालिद को इस हाल में अकेला छोड़कर नहीं जा सकते थे। जब इनकी सरतोड़ कोशिशों के बावजूद वालिद साहब लंदन चलने को राज़ी नहीं हुए, तो मजबूरन तैमूर भाई और आपा ने मेरे अब्बू और अम्मी से तवील मुशावरत की, जिसके नतीजे में ये तय पाया कि बच्चों को किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करवा दिया जाए। तैमूर भाई अभी फ़िलहाल वापस लंदन जाएंगे और अपनी नौकरी से रिज़ाइन देकर और फर्नीचर वगैरह फ़रोख्त करके 6 माह बाद कराची आ जाएंगे और वापस आकर अपने वालिद के कारोबार में इनका हाथ बटाएंगे। इनके वालिद पेशे के लिहाज से सुनार थे और कराची के मुख्तलिफ इलाकों में इनकी सोने की 4 दुकानें थीं। यहाँ ये बताती चलूँ कि आपा ने ये तय किया था कि वो गुलिस्तान जौहर में वाक़े अपने ससुर साहब के मकान में रहने के बजाय अपने बंगले में रहेंगी, जो वहाँ से महज 5 मिनट की दूरी पर था। हालांकि मेरे अम्मी और अब्बू ने बहुत ज़ोर दिया कि वो हमारे साथ रह जाएं, लेकिन आपा चूँकि बचपन ही से मिजाज की थोड़ी तेज़ थी और इनकी और मेरी भाभी की बिल्कुल नहीं बनती थी, इसीलिए उन्होंने अपने बंगले पर रहने को ही तरजीह दी। साथ ही ये भी तय पाया कि रोज़ाना शाम को वो ससुर साहब के घर चली जाया करेंगी, ताकि बच्चों की मौजूदगी में इनका दिल बहला रहे, और रात का खाना खाकर वापस आ जाया करेंगी, लेकिन रात अपने बंगले पर ही गुजारेंगी। इस शर्त पर वालिदैन और तैमूर भाई ने एतराज़ किया, लेकिन आपा की ज़िद्दी तबीयत के आगे इन्हें घुटने टेकने पड़े। आखिरकार तैमूर भाई ने बच्चों का दाखिला करवाकर और इनके रहने सहने के सारे इंतजामात कर वापसी का वादा करके लंदन रवाना हो गए। यहीं से असल कहानी का आगाज़ होता है। ऊपर बांधी गई तमीद का मकसद सिर्फ ये था कि आप इस वाक़ये के मुकम्मल बैकग्राउंड से वाकिफ़ हो जाएं और कहानी समझने में कोई मुश्किल पेश ना आए आपको। तैमूर भाई के वापस चले जाने के बाद आपा और बच्चे सुकून से अपने 600 गज पर बने आरास्ता बंगले में रह रहे थे। मेरी दोनों भांजियाँ मरियम और सारा, जो इस वक्त बिलतरतीब 12 और 10 साल की थीं, पाबंदी से स्कूल आती जाती थीं। आपा लंदन में वक्त गुजारी के लिए जॉब किया करती थीं, इसीलिए जब यहाँ भी दिन भर घर में पड़े पड़े उकता गईं, तो अपना दिल लगाने के लिए घर के वसी लान में बागबानी शुरू कर दी और जगह जगह खूबसूरत फूलों से आरास्ता क्यारियाँ बना डाली। ख़ास तौर पर गुलाब की क्यारी पर तो उन्होंने खूब मेहनत की थी और आला किस्म के गुलाब के पौधे मंगवा कर यहाँ लगवाए थे। बाद ही अब्बू के एक दोस्त की वसातत से उन्होंने एक प्राइवेट फर्म में नौकरी कर ली। बच्चों की परेशानी नहीं थी, क्योंकि ससुर साहब ने अपनी एक पुरानी और काबिल एतबार मुलाजिमा को आपा के घर भेज दिया था। वो मुलाजमा, जिसे सब बुआ कहते थे, नहायत शरीफ और नेक औरत थी। 5 वक्ता नमाजी होने के साथ साथ दम दुरूद भी किया करती थी और मालकन के साथ रह रह कर जायकेदार खाने पकाने में भी ताक हो चुकी थी। बच्चियाँ स्कूल से वापस आती तो नहाने धोने से फारिग होकर गरम गरम खाना खाकर सो जाती। मेरे बड़े भाई, मेरी बड़ी भांजी मरियम इस वक्त 7वीं जमात की तालिबा थी और मुझसे सबसे ज़्यादा करीब थी। अपनी हर छोटी से छोटी बात वो मुझे बताती और मैं इसे हल करने की पूरी कोशिश करती। वो मुझे ऐनी खाला कहकर पुकारती थी और अपनी हर बात मुझसे शेयर करती थी। अभी इन लोगों को मकान में रहते हुए 2 माह ही गुजरे होंगे कि अचानक मरियम का वज़न तेज़ी से कम होने लगा और आंखों के गिर्द हल्के पड़ने शुरू हो गए।
آپا نے شروع میں خاص توجہ نہ دی اور ماحول کی تبدیلی کو مورد الزام ٹھہراتے ہوئے اسے پھل اور دودھ کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کی تاکید کی۔ ڈاکٹر نے بھی 2-3 ضروری ٹیسٹ کروا کر اسے کلیئر قرار دے دیا اور چند طاقت کی دوائیں لکھ کر فارغ کر دیا۔ تیمور بھائی اسے باپ کی دوری پر محمول کر رہے تھے اور دونوں بچوں کے لیے ڈھیر ساری چاکلیٹس بھجوائیں، لیکن مریم دن بدن گھن کھائی لکڑی کی طرح سوکھ رہی تھی، جبکہ وہ ڈاکٹر کی دی ہوئی دواؤں کا بھی پابندی سے استعمال کر رہی تھی۔ کچھ دنوں سے مریم بالکل خاموش ہو گئی تھی اور اکثر سر درد کی شکایت کرتی تھی۔ آپا نے آئی اسپیشلسٹ کو دکھایا تو اس نے ہلکے نمبر کا چشمہ بنا کر دے دیا۔ مریم کی خاموشی مجھے بہت کھل رہی تھی کیونکہ میں اسے بہت قریب سے جانتی تھی اور اس کی مزاج آشنا تھی۔ کئی بار مجھے ایسا لگا کہ وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہو مگر گھبرا کر چپ ہو جاتی۔ اس کے آنکھوں میں مسلسل ڈر اور ویرانی نے ڈیرے ڈال لیے تھے۔ وہ لڑکی جو ہر وقت ہلے گلے اور موج مستی کی شوقین تھی، اچانک گھٹ کر رہ گئی تھی اور کسی سہمی ہوئی چڑیا کی طرح برتاؤ کرنے لگی تھی۔ یہ سب کچھ نہ صرف حیران کن تھا بلکہ بہت حد تک پریشان کن بھی تھا۔ آپا بھی مریم کے اس بدلے ہوئے رویے سے پریشان تھیں اور تیمور بھائی کو جلد سے جلد واپس آنے پر زور دے رہی تھیں۔ ایک دن سارا نے بتایا کہ مریم روز رات کو اٹھ کر کمرے سے باہر نکل جاتی ہے۔ یہ ایک نئی پریشانی تھی۔ آپا نے چوکیدار کو سختی سے ہدایت کر دی کہ وہ کسی صورت مریم کو گیٹ سے باہر نہ جانے دیں اور دونوں بچیوں کو اپنے کمرے میں بیڈ پر ساتھ سلانے لگیں۔ لیکن دوسری ہی رات مریم نے نیند نہ آنے کا بہانہ کیا اور واپس اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ سارا نے کمرے میں واپس جانے سے صاف انکار کر دیا۔ اس نے وجہ یہ بتائی کہ اب اسے مریم سے ڈر لگنے لگا ہے کیونکہ اکثر مریم اپنے کمرے کی کھڑکی کھولے گھنٹوں ایک ہی جانب تکا کرتی ہے اور کبھی کبھار تو اس نے مریم کو خود سے باتیں کرتے بھی دیکھا ہے۔ ظاہر ہے کہ آپا یہ ساری باتیں سن کر پریشان ہو گئیں۔ انہوں نے تیمور بھائی سے مشورہ کر کے مریم کو ایک نامور سائیکیٹرسٹ کو دکھانے کی ٹھانی۔ انہوں نے اگلے ہی دن اپائنٹمنٹ لے لیا اور مریم کے سیشنز ہونے لگے۔ سائیکیٹرسٹ نے تسلی کروائی کہ ماحول اور اسکول کی اچانک تبدیلی نیز دوستوں کا ساتھ چھوٹنے کو مریم کی حساس طبیعت نے قبول نہیں کیا ہے اور وہ ڈپریشن میں چلی گئی ہے، اسی لیے وہ وقتی طور پر ایسا برتاؤ کر رہی ہے جو زیادہ حیرت انگیز بات نہیں ہے۔ اس نے یقین دہانی کرائی کہ باقاعدہ علاج اور دواؤں سے یہ ڈپریشن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ مریم کا علاج جاری تھا اور آپا بھی اس کے علاج سے مطمئن تھیں۔ تیمور بھائی کو واپس گئے اور آپا کو اس بنگلے میں شفٹ ہوئے 5 ماہ گزر چکے تھے۔ انہی دنوں گھر میں عجیب و غریب واقعات جنم لینے لگے، مثلاً چیزوں کا اپنے آپ غائب ہو جانا اور تھوڑی دیر بعد واپس اپنی جگہ پر موجود ہونا۔ پورے بنگلے کی گھڑیاں کبھی چلتے چلتے رک جاتی اور تھوڑی دیر بعد خود سے چل پڑتی۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ چاہے وہ 2 گھنٹے بعد ہی چلتی لیکن وقت بالکل ٹھیک بتاتی تھیں۔ کھانے پینے کی چیزیں بھی رکھے رکھے اچانک غائب ہو جاتی اور پھر ان کا کچھ اتا پتہ نہ ملتا۔ بوا کی وفاداری پر شک کرنا بیکار تھا اور سوال یہ تھا کہ بوا کھانے پینے کا سامان چرا کر کرتی بھی کیا، کیونکہ دنیا میں ان کا ایک بیٹی کے سوا کوئی نہ تھا اور وہ بھی کوسوں دور نواب شاہ میں رہتی تھی۔ ایک مرتبہ آپا نے ہم سب کو رات کے کھانے پر بلایا اور قورمہ تیار کرنے کے لیے چوکیدار سے 2 کلو چکن منگوائی۔ چوکیدار نے چکن لا کر آپا کو دی تو آپا نے اسے دھو کر سنک میں رکھ دیا اور خود فون سننے کے لیے لاؤنج میں آ گئیں، جو کچن کے بالکل سامنے ہی ہے، یعنی اگر کوئی کچن میں جاتا ہے تو اسے لاؤنج سے ہو کر جانا پڑتا ہے۔ آپا نے بتایا کہ وہ کچن کے سامنے ہی بیٹھی تھیں اور اس دوران میں نہ کوئی کچن کے اندر گیا تھا اور نہ باہر آیا تھا، لیکن فون سننے کے بعد جب وہ کچن میں گئیں تو 2 کلو چکن ایسے غائب تھی جیسے انہوں نے کبھی رکھی ہی نہ تھی۔ حد تو یہ ہے کہ چکن کو دھونے کے دوران جو آلائشیں اور چھیچڑے انہوں نے الگ سے ایک تھیلی میں باندھ کر رکھ دیے تھے وہ تھیلی بھی غائب تھی۔ امی انہیں ڈھارس بندھاتی رہتی تھیں کہ یہ سب وقتی پریشانیاں ہیں۔ در حقیقت امی بھی سمجھ چکی تھیں کہ یہ ساری آسیبی کارروائیاں ہیں، مگر آپا کا حوصلہ قائم رکھنے کے لیے وہ جھوٹی تسلیاں دیتی تھیں۔ اس دوران میں سردیوں کی چھٹیاں شروع ہوئیں تو آپا نے مجھے رہنے کے لیے اپنے گھر بلوا لیا۔ مجھے خود بھی مریم کے ساتھ باتیں کیے بہت عرصہ ہو گیا تھا، چنانچہ میں 1 ہفتے کے لیے آپا کے گھر رہنے آ گئی۔ میری توقع کے برخلاف مریم نے مجھ سے مل کر کسی خوشی کا اظہار نہ کیا
और सलाम करके कमरे में चली गई। आपा ने बताया कि आजकल वो ऐसी ही हो गई है और ज़्यादातर अपने कमरे में बंद रहना ही पसंद करती है। ये सब मेरे लिए बहुत अफसोसनाक था, लेकिन जल्द ही मैं सारा और आपा के साथ बातों में महव हो गई और मरियम का सर दर्द मेरे जहन से निकल गया। अगली सुबह मेरी आंख 10 बजे खुली। आपा ऑफिस जा चुकी थी और बच्चियां अपने कमरों में सो रही थीं। सारा घर भाएं भाएं कर रहा था। पिछले 2 रोज से बुआ भी अपनी बेटी के यहाँ नवाबशाह गई हुई थी, जिसके यहाँ किसी भी वक्त नन्हे मेहमान की आमद मुतवक्के थी। मैं कुछ देर तो बिस्तर पर कसलबंदी से पड़ी रही, फिर उठकर नाश्ता बनाने का सोचा। अपनी सोच पर फौरन अमल दरामद करते हुए मैंने बिस्तर छोड़ा और बाथरूम से फारिग होकर किचन की राह ली। मेरा इरादा था कि आज बच्चियों को इनके पसंदीदा नाश्ते का सरप्राइज दूं। नाश्ता तैयार करके पहले मैंने सारा को उसके कमरे में जाकर जगाया, फिर मरियम के कमरे पर हल्की सी दस्तक देकर अंदर दाखिल हो गई। इस वक्त मरियम जाग चुकी थी और खिड़की से बाहर देखने में महव थी। मरियम को मसरूफ देखकर मुझे शरारत सूझी और मैंने दबे पांव आगे बढ़कर उसे हाउ की आवाज़ निकालते हुए कमर से दबोच लिया। मैं ये उम्मीद कर रही थी कि मरियम डर के मारे उछल पड़ेगी और ऐनी खाला कहकर मेरे पीछे लपकेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मरियम इसी पोजीशन में साकित खड़ी बाहर देखती रही। मैंने हैरत ज़दा होकर उसकी कमर छोड़ी और आगे बढ़कर इसके चेहरे की तरफ देखा। वो किसी मुजस्मे की तरह बेहिस्सो हरकत खड़ी रही। मैंने घबराकर उसे आवाज़ दी तो उसने वैसे ही खड़े खड़े हल्की सी गर्दन घुमाई और मेरी जानिब देखा। इस वक्त मरियम की आंखें जिंदगी से बिल्कुल खाली थीं। मैं ये कहने में आर महसूस नहीं करूंगी कि मुझे मरियम की आंखों पर किसी मुर्दे की अधखुली आंखों का गुमान हुआ, बेनूर और एहसासात से आरी। बस ये एहसास चंद लम्हों के लिए था। फिर इसकी आंखों में जिंदगी वापस लौट आई और वो मुस्कुराकर बोली, आप चलें ऐनी खाला, मैं बस 2 मिनट में नाश्ते के लिए आती हूँ। वैसे भी आपके हाथ के बने हुए स्पेशल आमलेट को चखे बहुत दिन गुजर गए हैं। मुझे कुछ अजीब सा एहसास हुआ, जैसे इसने कोई गलत बात कह दी हो। मैं मजीद कोई बात किए बगैर इसके कमरे से निकल आई, लेकिन कोई बात मुझे खटक रही थी और मेरी तवज्जो मांग रही थी। बच्चों ने नाश्ता ख़त्म किया तो मैंने इन दोनों के लिए काफ़ी तैयार की और डीवीडी पर मूवी लगाने का ऐलान किया। सारा तो खुशी से उछल पड़ी और फौरन मेरे साथ लाउंज में आ गई। मैंने मूवी लगाई और सारा के साथ काउच पर बैठ गई। वो सोच जो मुझे सुबह से परेशान किए हुए थी, अब वक्ती तौर पर मेरे जहन से हट गई थी। मूवी देखते देखते मेरा पैर पास पड़ी पानी की बोतल पर लगा तो वो लुढ़कती हुई सोफे के नीचे चली गई, जिसे उठाने की जहमत न मैंने की और न ही सारा उठी, क्योंकि मूवी अपने क्लाइमेक्स पर थी। इसके तकरीबन आधे घंटे बाद मूवी ख़त्म हो गई तो काउच से उठते उठते मुझे बोतल उठाने का ख्याल आया। मैंने जमाई लेते हुए सोफे के नीचे हाथ बढ़ाया, लेकिन मेरा हाथ वैसे ही फ़ज़ा में बुलंद रह गया और हैरत की ज़्यादती से जमाई के लिए खुला हुआ मुंह वैसे ही खुला रह गया, क्योंकि बोतल अपनी जगह यानी मेरे पैरों के पास मौजूद थी। जबकि न सिर्फ मैंने सारा और बल्कि मैंने भी लुढ़ककर सोफे के नीचे उसे जाते हुए देखा था। मुझे इस तरह हैरत का बुत बना देखकर सारा अपनी जगह से उठी और जब उसने बोतल की जानिब देखा तो एक लम्हे के लिए वो भी ठिठक गई। फिर बेपरवाही से कंधे उचकाकर बोली, आप परेशान मत हो ऐनी खाला, जब से मरियम बीमार हुई है घर में इस किस्म के वाक़यात होते ही रहते हैं। एकदम से मेरे जहन में झमाका सा हुआ और जो चीज़ सुबह से मेरे ख्यालों में कुल बुला रही थी मेरे सामने आ गई। सुबह जब मैं मरियम के कमरे में गई थी तो मैंने उसे अपनी आमद की वजह नहीं बताई थी, लेकिन उसने ये कैसे जाना कि मैं उसे नाश्ते पर बुलाने आई हूँ, और उसने ख़ास तौर से मेरे बनाए हुए स्पेशल ऑमलेट का जिक्र किया, जबकि वो सुबह से अपने कमरे में थी। सवाल ये था कि इसे किसने बताया कि आज मैंने इसके लिए इसकी पसंद का नाश्ता तैयार किया है। आपा और सारा ने बेहद इसरार करके मुझे राज़ी कर लिया था कि जब तक बच्चियों की छुट्टियां चल रही हैं मैं आपा के यहाँ ही रुकूं और इनके स्कूल खुलने के बाद ही अपने घर की राह लूं। वक्त बहुत मज़े में गुजर रहा था। मुझे आपा के घर आए हुए 10 रोज़ गुजर चुके थे और सिवाय पहले दिन के तल्ख तजर्बों के ऐसा कोई काबिल ज़िक्र वाक़या नहीं हुआ था। मैं, आपा और सारा रातों को देर तक जागकर बातें करती। कभी कभार मरियम भी हमारे साथ एक खामोश
سامع کی صورت میں شامل ہو جاتی، لیکن وہ زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی رہنا پسند کرتی تھی۔ اس کا علاج جاری تھا اور سائیکٹرسٹ نے بھی اس کے ساتھ کسی قسم کی زور زبردستی سے منع کیا تھا۔ اس لیے جب وہ کمرے میں جانا چاہتی تو ہمیں سے کوئی اعتراض نہ کرتا۔ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا کہ اچانک ایک واقعے نے مجھے اور گھر والوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ مجھے آپا کے گھر میں رہتے ہوئے 12واں دن تھا۔ سارا کو 2 دن سے فلو کی شکایت تھی، چنانچہ وہ اپنے کمرے میں دوا کھا کر سو رہی تھی۔ مریم بھی اپنے کمرے میں تھی، جبکہ آپا اپنی سہیلی کی شادی میں گئی ہوئی تھیں۔ وہ ہم سب کو بھی لے جانا چاہ رہی تھیں، لیکن سارا اپنی طبیعت کی خرابی کی بنا پر تیار نہیں ہوئی، اور مریم کی حالت فی الحال ایسی نہیں تھی کہ اسے اس قسم کی تقریبات میں لے جایا جاتا۔ میں بھی طبیعتاً کچھ تنہائی پسند واقع ہوئی ہوں، اسی لیے خوشی خوشی بچوں کے ساتھ رکنے کو تیار ہو گئی۔ پہلے دن پیش آنے والے واقعات میرے ذہن سے مکمل طور پر محو ہو چکے تھے اور میں نے اسے ذہن سے جھٹک دیا تھا اور خود کو بڑی حد تک مطمئن کر لیا تھا۔ رات کے 11 بجے کا عمل ہوگا جب میں کھانا کھا کر فارغ ہوئی اور اپنے لیے گرما گرم کافی بنا کر لاؤنج میں آ گئی۔ دسمبر کا آخری ہفتہ چل رہا تھا اور سردی اپنے جوبن پر تھی۔ میں کچھ دیر تک تو صوفے پر بیٹھی کافی پیتے ہوئے رات کے سناٹے کو انجوائے کرتی رہی۔ تھوڑی دیر بعد اکتا کر ٹی وی چلا لیا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں اس وقت ایک دلچسپ پروگرام دیکھنے میں مصروف تھی کہ مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں انجانی سی ٹھنڈک اترتی محسوس ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے برف کوٹ کر بھر دی ہو۔ میں نے جھرجھری لے کر کھڑکی کی جانب دیکھا تو وہ بند تھی۔ مجھے کچھ غیر معمولی سا احساس ہونے لگا۔ آہستہ آہستہ میرے رونگٹے کھڑے ہوئے اور چھٹی حس چیخ چیخ کر کسی خطرے کی جانب اشارہ کرنے لگی۔ میں نے گھبرا کر گھڑی کی جانب دیکھا۔ اس وقت 12:15 بج رہے تھے۔ اس زمانے میں موبائل فون کا استعمال اتنا عام نہیں ہوا تھا، اس لیے آپا سے رابطہ کسی صورت ممکن نہیں تھا۔ اچانک میری داہنی جانب سے ایک سایہ سا گزرا اور ساتھ ہی باہر کا دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز آئی۔ مجھے شبہ ہوا کہ یہ مریم تھی، کیونکہ وہ راتوں کو اکثر گھر میں ٹہلا کرتی تھی، لیکن آج تو اس نے حد ہی کر دی کہ گھر کا دروازہ کھول کر اتنی سردی میں باہر نکل گئی۔ میں کچھ غصے اور پریشانی کے ملے جلے جذبات لیے تیزی سے مریم کے پیچھے لپکی۔ دروازہ کھولتے ہوئے مجھے حیرت کا جھٹکا لگا جب میں نے اسے اندر سے بند پایا۔ بہرحال میں رکی نہیں، کیونکہ میں نے پورے ہوش و حواس میں اس سائے کو باہر کی جانب جاتے دیکھا تھا اور دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی صاف آواز بھی سنی تھی۔ دروازہ کھولتے ہی ٹھنڈی برفیلی ہواؤں نے میرا استقبال کیا۔ میں نے شال کو اچھی طرح اپنے گرد لپیٹا اور لان میں نظریں دوڑائیں۔ ہر طرف ہو کا عالم تھا اور آخری تاریخوں کا چاند بھی بہت پہلے ہی سردی سے ٹھٹر کر دم توڑ چکا تھا۔ اچانک مجھے گلاب کی کیاری کے پاس مریم نظر آئی۔ وہ کیاری کے پاس کھڑی ہوا میں ہاتھ ہلا ہلا کر کسی نادیدہ ہستی سے باتیں کر رہی تھی۔ جس چیز نے مجھے پریشانی میں مبتلا کیا وہ یہ تھی کہ اتنی سخت سردی کے باوجود وہ اپنی ہلکی سی سلولیس نائٹی پہنے ننگے پاؤں ٹھنڈے فرش پر سردی سے بے نیاز کھڑی تھی۔ میرے ذہن میں جو خیال بجلی کی کوندی کی طرح لپکا وہ یہ تھا کہ بیماری کے باعث مریم پہلے ہی بہت کمزور ہو چکی تھی اور اس طرح کی بے پرواہی اس کے لیے سنگین ثابت ہو سکتی تھی۔ اس خیال کے آتے ہی میں دیوانہ وار اس کی طرف دوڑی، لیکن اس کے قریب پہنچ کر نہ جانے کیا ہوا کہ میں ٹھٹک کر رک گئی۔ کچھ عجیب سا احساس تھا، جیسے میرے پاؤں زمین نے پکڑ لیے ہوں یا وہ لوہے کے بنے ہوئے ہوں اور زمین نے کسی مقناطیس کا کردار کرتے ہوئے انہیں روک لیا ہو۔ میں ٹھٹرتی سردی کے باوجود اپنی جگہ سے جنبش کرنے سے قاصر تھی اور سردی کے باوجود میرا پسینہ بہہ نکلا تھا اور میں شدید خوف کے عالم میں پوری جان سے لرز رہی تھی۔ اچانک مریم نے میری جانب رخ موڑا اور آہستہ روی سے میری طرف قدم بڑھانے لگی۔ دیوار کے پاس لگے 60 واٹ کے بلب کی ہلکی زرد اور ٹمٹماتی روشنی میں مجھے مریم کا چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ اس کے نقوش بگڑے ہوئے تھے، بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ وہ مریم کا چہرہ تھا ہی نہیں، بلکہ کسی خبیث مخلوق کا چہرہ معلوم ہوتا تھا۔ اس وقت میری حالت ایسی ہو رہی تھی کہ اگر بے دردی سے میری گردن بھی کاٹ دی جاتی تو خون کا ایک قطرہ تک نہ نکلتا۔ وہ میرے بالکل نزدیک آ کر کھڑی ہو گئی اور اپنے بالوں کو چہرے پر سے ہٹا کر میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں۔ اف! آج اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی وہ رات کے سناٹے والا بھیانک منظر میری آنکھوں میں مقید ہے۔
بلکہ میں تو حیران ہوں کہ اس رات ڈر اور خوف کی زیادتی سے میری حرکت قلب کیسے نہ بند ہو گئی۔ مریم کی آنکھیں کسی بھی طرح انسانی آنکھیں کہلائے جانے کے قابل نہیں تھیں، پھٹی پھٹی آنکھیں جو اس وقت انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں۔ مریم نے مجھے شانوں سے پکڑا اور جھنجھوڑتے ہوئے زور سے گرائی، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ اس کے ساتھ ہی اس کمزور سی لڑکی نے مجھے اتنی زور سے دھکا دیا کہ میں کسی فٹ بال کی طرح اڑتی ہوئی گیٹ کے سامنے جا گری، جو کم سے کم بھی 10 قدم دور تھا۔ فرش سے ٹکراتے ہی میں جیسے ٹرانس کی کیفیت سے نکل آئی، اور اس کے ساتھ ہی میری دلدوز چیخوں سے گھر کے در و دیوار لرز اٹھے۔ رات کے وقت آپا کی ہدایت کے مطابق چوکیدار گیٹ سے باہر کرسی ڈال کر بیٹھا کرتا تھا۔ بے ہوش ہونے سے پہلے آخری منظر جو میری آنکھوں نے دیکھا وہ گیٹ سے اندر داخل ہوتی آپا کی گاڑی تھی، اور ساتھ چوکیدار کے دوڑتے قدموں کی آواز بھی آ رہی تھی۔ اس کے بعد میرا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو اپنے کمرے میں اپنے بستر پر لیٹے پایا۔ امی اور آپا بھی پاس ہی بیٹھی ہوئی تھیں۔ امی پیار سے میرے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھیں، جبکہ میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے اور امی اس طرح میرے پاس کیوں بیٹھی ہیں۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو آپا نے فوراً میرے پیچھے تکیے کا سہارا لگا دیا۔ مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہو رہا تھا اور شدید نقاہت ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے سر کے پچھلے حصے پر ہلکا سا دباؤ محسوس کیا تو بے اختیار ہاتھ بڑھا کر اس جگہ چھوا جہاں پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اچانک چھونے سے ناقابل برداشت ٹیسیں اٹھیں تو میں نے سوالیہ نظروں سے امی کی جانب دیکھا جو ابھی تک خاموش بیٹھی مجھے دیکھ رہی تھیں۔ میری نظروں میں موجود سوال کو پڑھ کر امی نے کہا، کچھ نہیں، ہلکی سی چوٹ آئی ہے، ڈاکٹر نے پٹی کر دی ہے اور کل تک یہ پٹی بھی ہٹ جائے گی۔ جبکہ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ امی کیا بول رہی ہیں۔ میں تو آپا کے گھر میں تھی، پھر اپنے گھر کیسے پہنچ گئی اور سر پر چوٹ کیسے لگی؟ یہ سارے سوال میرے ذہن میں چکرا رہے تھے۔ اسی اثنا میں کمرے کا دروازہ کھلا اور میں نے مریم اور سارا کو ایک ساتھ اندر آتے دیکھا، اور اس کے ساتھ ہی گزشتہ رات کا واقعہ میری نظروں کے سامنے کسی فلم کی مانند چل پڑا۔ میں نے خوفزدہ نظروں سے مریم کی طرف دیکھا جو فکر مندی کے تاثرات لیے مجھے دیکھ رہی تھی۔ اس وقت اس پر کسی خبیث مخلوق کی پرچھائی تک محسوس نہیں ہو رہی تھی، بلکہ وہی معصومیت جو اس کی فطرت کا خاصہ تھی اس کے چہرے کا احاطہ کیے ہوئے تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور امی کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ شام تک خاندان والے ملنے کے لیے آتے رہے۔ ان لوگوں کی ہی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ میں پورے 3 روز شدید بخار میں پھونکنے کے بعد آج ہوش میں آئی تھی۔ ان کے مطابق میں آپا کے گھر میں سیڑھیوں سے گر گئی تھی، جس کی وجہ سے میرا سر پھٹ گیا تھا اور 5 ٹانکے آئے تھے، اور اسی کے نتیجے میں مجھے تیز بخار چڑھ گیا تھا۔ میں سمجھ گئی کہ گھر والوں نے سب کو میری اس حالت کے بارے میں یہی بتایا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ابھی وہ بھی اس اصل واقعے سے آگاہ نہیں تھے اور متجسس تھے کہ میں انہیں بتاؤں، لیکن میری حالت کے پیش نظر امی نے فی الحال سب کو منع کر دیا تھا۔ 2 روز بعد میری حالت کافی حد تک سنبھل گئی تھی اور میں بات کرنے کے قابل ہو گئی تھی۔ سر پر لگی ہوئی چوٹ کا درد بھی اب قابل برداشت تھا اور مجھے مسلسل چکر آنے بھی بند ہو گئے تھے۔ دوپہر کے کھانے سے فارغ ہو کر امی، آپا اور بھابھی میرے ساتھ ہی کمرے میں آ گئیں اور ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے مجھے آہستہ آہستہ موضوع کی طرف لانے لگیں۔ میں ان کا ارادہ پہلے ہی بھانپ چکی تھی، اس لیے میں نے بڑی مشکلوں سے اٹکتے اٹکتے اپنے اوپر گزرنے والے دہشت ناک واقعے سے انہیں آگاہ کر دیا۔ پورا قصہ جان لینے کے بعد کتنی ہی دیر تک کمرے میں سناٹا طاری رہا۔ امی، آپا اور بھابھی میری جانب پھٹی پھٹی نگاہوں سے ایسے دیکھ رہی تھیں جیسے مجھ میں ہی اس خبیث چہرے کو تلاش کر رہی ہوں۔ اس سکوت کے بعد آپا کی ایک زوردار سسکی ابھری اور وہ زار و قطار روتی ہوئی امی سے لپٹ گئیں۔ وہ صرف ایک ہی بات مسلسل دہرا رہی تھیں، امی میری بچی کو کیا ہو گیا، اس کو بچا لیں۔ آپا کی حالت کو دیکھ کر ہم سب بھی رو رہی تھیں، لیکن مسئلے کا حل کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اب تک ہم جسے نفسیاتی مسئلہ سمجھے بیٹھے تھے، یک لخت اس نے ایک ڈرامائی موڑ لے لیا تھا اور عصبی رخ اختیار کر گیا تھا۔ چند دن اسی پریشانی میں گزر گئے۔ اس دوران آپا نے رو رو کر تیمور بھائی کو حالات کی سنگینی سے آگاہ کیا اور فوری طور پر انہیں واپس بلوا لیا۔ آپا نے نوکری بھی چھوڑ دی تھی اور دن رات سائی کی طرح مریم کے پیچھے لگی رہتی تھیں۔ اس دوران کئی عاملوں سے بھی رابطہ کیا،
लेकिन कोई भी इत्मीनान बख्श इलाज ना कर सका। मरियम की हालत अब और बिगड़ती जा रही थी। अक्सर वो सुबह उठती तो उसकी कोहनियाँ छिली हुई होती या उसके पेट या कमर के आसपास खराशों के निशानात होते, जिनकी वजूहात से वो कतई लाइल्म होती। इसमें एक और हैरत अंगेज तब्दीली ये आई थी कि वो किसी पहलवान की तरह खाने लगी थी। नाश्ते में 5 अंडे और 3 गिलास दूध पीकर भी इसकी तसल्ली नहीं होती थी। खाना खाने पर आती तो खाती ही चली जाती और 6 रोटियां खाकर भी मजीद भूख की शिकायत करती। आपा और तैमूर भाई इसे लिए लिए डॉक्टरों के पास फिरते, लेकिन कोई भी डॉक्टर इलाज तो दरकिनार वजह भी नहीं समझ पा रहा था। बुआ भी अपनी बेटी के यहाँ से वापस लौट चुकी थी और मरियम की बदली हुई हालत को तशवीशनाक नज़रों से देखती थी। एक दो बार उन्होंने आपा को दबे दबे लफ्ज़ों में बताने की कोशिश भी की कि वो एक नेक बुजुर्ग को जानती हैं, जिनके हाथों कई ऐसे भी अमराज में मुब्तला मरीजों को इफाका हुआ है, लेकिन आपा ने इनकी बात पर कोई तवज्जो न दी। वक्त के साथ साथ मरियम का स्कूल बिल्कुल ही छूट गया और वह हद से ज़्यादा बदमिजाज और चिड़चिड़ी होती चली गई। बस सारा सारा दिन अपने कमरे में खिड़की खोले किसी गैर मरई नुक्ते को घूरती रहती। इसका तिब्बी इलाज जारी था और इस दौरान में ही घर में मौजूद दूसरे अफराद के साथ कुछ अजीब व गरीब वाक़यात ज़हूर पजीर होने लगे। मसलन सारा ने कई बार शिकायत की कि कोई इसकी कपड़ों की अलमारी में सूखे हुए पत्ते और कूड़ा करकट डाल जाता है। तैमूर भाई लंदन से आते हुए लकड़ी का खूबसूरत सा फ्रेम लेते हुए आए थे, जिसमें उन्होंने अपनी फैमिली की तस्वीर लगवाकर बड़े शौक से बेडरूम में टांगी थी। एक दिन आपा इस तस्वीर के नीचे बैठी कपड़े तह कर रही थीं कि इन्हें लगा जैसे तैमूर भाई इन्हें दूसरे कमरे से आवाज़ दे रहे हैं। वो इनकी बात सुनने जैसे ही खड़ी हुई, वो भारी भरकम फ्रेम इनकी पीठ को छूता हुआ फर्श पर गिरकर चकनाचूर हो गया। अगर एक लम्हे की भी ताख़ीर होती तो वो फ्रेम आपा का सर कुचल देता। आपा ने ड्राइंग रूम में बड़े शौक से एक बड़ा सा एक्वेरियम सेट करवाया था, जिसमें 25 के करीब कीमती और नायाब मछलियाँ अपनी बहार दिखाती थीं। कोई भी घर आने वाला इसकी तारीफ किए बगैर न रह सकता था। खुद आपा इसे अपना कीमती असासा करार देती थीं और रोज़ाना इसे अपने हाथों से इसकी सफाई करती थीं। एक दिन बुआ झाड़ू देने ड्राइंग रूम में गईं और 2 मिनट बाद ही इनकी चीखों की आवाज़ें सुनकर तमाम घर वाले परेशान हो गए। जब ये लोग ड्राइंग रूम में पहुंचे तो एक दिल खराश मंजर इनका मुंतज़िर था। साफ और शफाफ एक्वेरियम अपनी जगह पानी से भरा हुआ मौजूद था। न कहीं से टूटा था और न ही इसका ढक्कन हटा हुआ था, लेकिन इसके अंदर एक भी मछली मौजूद न थी, बल्कि सारी मछलियाँ ड्राइंग रूम के फर्श पर बेजान पड़ी थीं। सबसे अंदोनाक बात यह थी कि इनकी लाशें कटी फिटी थीं। यूँ मालूम होता था जैसे किसी बिल्ली या तेज़ दांतों वाले जानवर ने एक एक मछली को चबाकर फेंक दिया है। और दूसरी तरफ ये सवाल पैदा होता था कि वो जानवर आया कहाँ से। घर तो हर तरफ से बंद था और मछलियाँ खुद ब खुद तो बाहर नहीं निकल सकती। मज़ीद ये कि अगर ये वाकई किसी जानवर की कार्रवाई होती तो एक्वेरियम का ढक्कन हटा हुआ होता, आसपास कुछ हलचल के आसार नज़र आते, लेकिन ड्राइंग रूम बिल्कुल सलीके से जमा हुआ था, यहाँ तक कि इसकी खिड़कियाँ तक बंद थीं। सारे घर वाले चकरा कर रह गए। आपा को तो इतना सदमा हुआ कि 3 दिनों तक उन्होंने कुछ न खाया पिया और मुसलसल रोती रहीं। इन सारे वाक़यात से हटकर घर वालों को अक्सर शाम के औकात में या दोपहर के वक्त किसी छोटे बच्चे के रोने की आवाज़ आती थी, जबकि आस पड़ोस में किसी के घर छोटा बच्चा मौजूद न था, बल्कि घर के दोनों अतराफ के प्लाट खाली पड़े थे। घर के पीछे थोड़ी दूर तक झाड़ियाँ फैली हुई थीं, जो जंगली और आवारा कुत्तों का मस्कन थीं। नेज़ घर के सामने एक तकरीबन 10 फीट चौड़ी सड़क थी, जिसके पल्ली तरफ तीन मकान तरतीब से बने हुए थे, जिसमें सवाए कोने वाले घर के सब लोग आबाद थे। आपा के सबसे बहुत अच्छे मरासिम थे और आना जाना भी था। तैमूर भाई की गैर मौजूदगी में सब ने इनका बहुत ख्याल रखा था। आपा के ससुर भी शाम को अक्सर टहलते हुए इनके घर आ जाया करते थे। तैमूर भाई ने इस ख्याल से कि वो परेशान होंगे अभी तक मरियम की बीमारी और घर में रूनुमा होने वाले पुरस्कार वाक़यात का इनके सामने जिक्र नहीं किया था। उन्होंने कई बार मरियम के रवैये में तब्दीली और जर्द पड़ती हुई रंगत के बारे में पूछा भी, लेकिन तैमूर भाई ने और आपा ने सरसरी सी बात बताकर टाल दिया। एक शाम वो टहलते हुए आपा के घर की जानिब आ रहे थे। ध्यान
रहे کہ ان کا گھر آپا کے گھر کے بالکل پیچھے تھا، اسی لیے ان کو آنے جانے کے لیے ایک چھوٹی سی سڑک سے ملک جو راستہ تھا اس سے آیا کرتے تھے۔ مغرب کی اذان میں ابھی آدھا گھنٹہ باقی تھا کہ ان کی نظر ایک کالے رنگ کے جسیم کتے پر پڑی جو حیرت انگیز طور پر 15 فٹ اونچی آپا کے گھر کی باؤنڈری وال پر بیٹھا ہوا تھا۔ جس چیز نے انہیں ٹھٹکنے پر مجبور کر دیا وہ سڑک پر بنتا اس جسیم کتے کا سایہ تھا جو در حقیقت ایک عورت کا سایہ تھا۔ انہوں نے اپنے آس پاس نگاہ دوڑائی، دور دور تک سڑک خالی پڑی تھی، آس پاس محلے والوں کی گاڑیاں کھڑی تھیں مگر کسی انسان کا وجود نہ تھا۔ وہ آگے بڑھے تاکہ سائے کو بغور دیکھ سکیں اور یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ واقعی ایک عورت کا ہی سایہ تھا جو باؤنڈری وال پر پیر لٹکائے بیٹھی تھی۔ انہوں نے حیرت سے کتے کی جانب دیکھا تو وہ ان کو اپنی جانب دیکھتا پا کر خونخوار انداز میں بھونکا اور گھر کے اندر کود گیا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھے اور ایک نظر جھاڑیوں پر ڈالی کہ اس میں کوئی عورت تو نہیں ہے، لیکن وہاں صرف چند آوارہ کتے بیٹھے سستا رہے تھے۔ اس کالے کتے کے گھر میں کود جانے کے بعد سڑک پر بنتا عورت کا سایہ بھی چلا گیا تھا۔ وہ تقریباً دوڑتے ہوئے گھر کے مین گیٹ تک پہنچے اور گھبراہٹ میں بیل بجانے کی بجائے زور زور سے دروازہ دھڑ دھڑانے لگے۔ چوکیدار کے گیٹ کھولتے ہی وہ تیزی سے اندر داخل ہو گئے اور اس کو اپنے پیچھے آنے کا کہہ کر گھر کے پچھواڑے کی طرف بھاگے جہاں وہ بھیانک کتا کودا تھا۔ تیمور بھائی بھی یہ شور و غل سن کر گھر سے باہر آ گئے تھے اور کچھ نہ سمجھتے ہوئے وہ بھی اپنے والد کے پیچھے دوڑ پڑے۔ جب وہ ان کے پیچھے پہنچے تو ان کو وہاں حیران و پریشان کچھ ڈھونڈتا ہوا پایا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ چوکیدار کو بھی ڈانٹ رہے تھے کہ وہ ٹھیک سے گھر کی رکھوالی کیوں نہیں کرتا ہے۔ تیمور بھائی نے سوالیہ نظروں سے ان کی جانب دیکھا تو اس نے بیچارگی سے کندھے اچکا کر واقعے سے لا علم ہونے کا اعتراف کیا۔ ان کے سوال کرنے پر جب والد صاحب نے انہیں کتے کے گھر میں کودنے کا واقعہ سنایا تو چوکیدار اور تیمور بھائی نے بے اختیار باؤنڈری وال کی جانب دیکھا اور پھر بے یقینی سے والد صاحب کی جانب دیکھا، کیونکہ یہ ناممکن تھا کہ کوئی کتا بغیر کسی سہارے کے 15 فٹ اونچی دیوار پھاند لے۔ ان دونوں کی نظروں کا مفہوم سمجھ کر ان کے والد صاحب تھوڑے خفا ہو گئے اور اپنے ہوش و حواس میں ہونے کا دعویٰ کرنے لگے اور پورا واقعہ جزیات کے ساتھ سنا دیا۔ چوکیدار تو پھٹی پھٹی آنکھوں سے یہ سب سنتا رہا اور پورا قصہ سن کر اپنے گال پیٹنے لگا، جبکہ تیمور بھائی یہ سب سن کر سوچ میں پڑ گئے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد تیمور بھائی نے اپنے والد کے سامنے اب تک پیش آنے والے تمام واقعات اور پریشانیاں تفصیل سے بیان کر دیں۔ اس دوران ان کے والد کسی گہری سوچ میں گم رہے۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد وہ اگلے دن آنے کا کہہ کر چلے گئے۔ تیمور بھائی اور آپا کو ان کا رویہ کچھ عجیب سا لگا، کیونکہ وہ ہمیشہ رات کا کھانا کھا کر چائے پیتے تھے اور کچھ دیر باتیں کر کے رات 11 بجے تک اٹھتے تھے تو تیمور بھائی انہیں اپنی ہی گاڑی میں گھر تک چھوڑ آتے تھے، لیکن آج وہ 9 بجے ہی اٹھ گئے تھے اور جانے سے پہلے مریم کو اپنے پاس بٹھا کر دیر تک اس پر کچھ پڑھ پڑھ کر دم کرتے رہے اور اس کی انگلیوں کو بار بار ناک کے قریب لا کر زور زور سے سونگھتے رہے۔ سارا نے ان سے لاڈ کرنے کی کوشش کی تو اسے بھی جھڑک کر دور بٹھا دیا۔ اس کے اگلے دن ہم لوگ آپا کے گھر دوپہر کے کھانے پر گئے۔ یہاں میں یہ بتاتی چلوں کہ آپا کے گھر میں خود پر بیتے وحشت ناک واقعے کے بعد یہ پہلی مرتبہ تھا جو میں آپا کے بے حد اصرار پر دوبارہ گھر آنے پر راضی ہوئی تھی۔ اس بات کو گزرے 5 ماہ کا عرصہ بیت چکا تھا، لیکن میرا یہ عالم تھا کہ رات کو امی کے ساتھ سوتی تھی، باتھ روم جاتے ہوئے کسی کو دروازے کے باہر کھڑا رکھتی تھی، کبھی پتا بھی زور سے کھڑکتا تو سہم جاتی، خوابوں میں وہ جلتی ہوئی لال انگارہ سی آنکھیں آتی تو چیخ مار کر اٹھ بیٹھتی۔ اس خبیث شکل کا عکس مجھے اٹھتے بیٹھتے دیواروں میں نظر آتا۔ یہ سب میرا ذہنی خلفشار تھا جو اس واقعے کے بعد مجھے چین سے جینے نہیں دے رہا تھا۔ سب کے سمجھانے اور لگاتار قرآنی آیتوں کا ورد کرنے سے میری حالت میں آہستہ آہستہ مثبت تبدیلی آ رہی تھی، لیکن میری حتی الامکان کوشش یہ ہوتی تھی کہ میرا سامنا مریم سے نہ ہو، کیونکہ اس کو دیکھتے ہی میں واپس ذہنی اذیت سے دوچار ہو جاتی۔ مریم بھی بہت حد تک میرا مسئلہ سمجھ گئی تھی، اس لیے اب وہ خود بھی میرے سامنے آنے سے گریز کرتی تھی۔ ہم لوگ کھانا کھا کر فارغ ہی ہوئے تھے کہ اچانک ڈور بیل بجی۔ آپا تیمور بھائی کی طرف دیکھتے ہوئے حیرت سے بولی، اس وقت کون آ گیا؟ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور آپا کے سسر صاحب کے ہمراہ ایک پرنور چہرے والے باریش بزرگ اندر داخل ہوئے۔ ہم لوگ ان کے احترام میں کھڑے ہو گئے
तैमूर भाई ने सवालिया निगाहों से अपने वालिद की तरफ देखा तो उन्होंने निगाहों में खामोश रहने का इशारा किया और आगे बढ़कर इनके लिए ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोल दिया। इनको अंदर बिठाकर वो वापस बाहर आए और हम लोगों की हैरत को दूर करते हुए निहायत धीमी आवाज़ में बोले, ये अकबर साहब हैं, मेरे बहुत पुराने वाकिफ़कार। इन्हें मैं यहाँ मरियम के इलाज के लिए लाया हूँ। इसके बाद अकबर साहब ने तैमूर भाई से घर के मुतालिक कई सवालात किए, मसलन वो इस मकान में कब से रह रहे हैं, किससे ख़रीदा और इससे पहले यहाँ कौन रहता था, वगैरह वगैरह। अकबर साहब ने इसके बाद मरियम से इसके कमरे में जाकर मुलाकात की। इस वक्त मरियम इनसे बहुत अच्छे तरीके से मिली। वो काफ़ी देर तक इसके कमरे में रहे और मरियम से इसके मशागिल और मसरूफियात पर बातें करते रहे। तकरीबन आधे घंटे बाद वो इसके कमरे से बाहर आए और इसके बाद उन्होंने तैमूर भाई से मकान को अच्छी तरह देखने की इजाज़त मांगी, जो तैमूर भाई ने बखुशी दे दी। इतनी देर में हम सबको अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि अकबर साहब ज़रूर कोई पहुंची हुई चीज़ हैं। इनकी आंखों में इतना जलाल था कि मुखातिब इनकी नज़रों की ताब न लाता हुआ अपनी नज़रें झुकाने पर मजबूर हो जाता। नेज़ वो तैमूर भाई के वालिद के भी पुराने जानने वालों में से थे, तो एतराज़ की तो कोई गुंजाइश ही नहीं थी। अकबर साहब ने घंटे भर में आराम से पूरे घर का जायज़ा लिया। इस दौरान में वो लगातार कुछ पढ़ रहे थे और बार बार नाक ऊंची करके कुछ सूंघने की कोशिश कर रहे थे। हम सब लाउंज में बैठे खामोशी से इनको देखने में मसरूफ़ थे। जब वो फारिग हो गए तो उन्होंने मुस्कुराते हुए हमारी तरफ देखा और ज़ेरे लब विर्द करते हुए दरवाज़ा खोलकर लाउंज की तरफ निकल गए। अब हम इन्हें लाउंज के पर्दे हटाकर बाहर टहलता हुआ देख रहे थे। वो वैसे ही नाक ऊंची करके बार बार कुछ सूंघने की कोशिश कर रहे थे। ये अमल दोहराते दोहराते वो गुलाब की कैरियों की तरफ बढ़े और न जाने क्या हुआ कि हम सब ने इन्हें वहाँ ठिठक कर रुकते हुए देखा। अब वो झुककर बगौर वहाँ किसी चीज़ का जायज़ा ले रहे थे। ये बिल्कुल वही जगह थी जहाँ मैंने इस सर्द रात मरियम को खड़े किसी से बातें करते देखा था। दहशत की एक लहर मेरे पूरे वजूद में सरायत कर गई और मैं खिड़की के पास से हटकर दोबारा सोफे पर आ बैठी। कुछ देर के बाद अकबर साहब भी लान से वापस आ गए। इनके चेहरे पर वैसी ही मुस्कुराहट थी, लेकिन चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई हुई थी। यूँ लगता था कि वो हमें किसी अहम बात से आगाह करने जा रहे हों, मगर ऐसी कोई बात नहीं हुई और चंद लम्हों बाद वो वापसी के लिए उठ खड़े हुए। तैमूर भाई ने फ़ौरन अपनी गाड़ी निकाली और बसद इसरार इन्हें खुद जाकर घर छोड़ आए। तैमूर भाई के वापस आने तक घर में गहरी खामोशी छाई रही। ऐसा लग रहा था कि यहाँ मौजूद हर शख्स किसी गहरी सोच में मुब्तला है। जैसे ही तैमूर भाई लौटे, आपा लपक कर इनके करीब पहुंची और बेताबी से बोली, अकबर साहब ने कुछ बताया? जवाब में तैमूर भाई ने जो बात बताई वो हम सब के होश उड़ा देने के लिए काफ़ी थी। उन्होंने बताया कि अकबर साहब ने अपने इल्म के ज़रिए इस राज से आगाही हासिल कर ली है, जिसकी वजह से हम साल भर से परेशानी में मुब्तला हैं। दरअसल जिस जगह हमारा घर है, इस जगह अब से काफ़ी अरसे पहले, हम तकसीम हिंद से पहले वाला वक्त, एक बहुत बड़ा शमशान घाट हुआ करता था जहाँ हिंदू अपने मुर्दे जलाया करते थे। हिंदुओं का ये तरीका होता है कि वो अपने मुर्दे मुकम्मल तौर पर जलाने के बाद इसकी राख इकट्ठी कर लिया करते हैं, जिन्हें वो अस्थियाँ कहते हैं, और इन्हें ले जाकर समंदर में बहा देते हैं। ऐसी ही कोई मुर्दा औरत अब से सालों पहले यहाँ जलाने के लिए लाई गई थी। इसको जलाने के बाद न जाने किस मजबूरी के तहत इसके रिश्तेदारों ने इसकी अस्थियाँ समंदर में नहीं बहाईं और अमानतन वहीं शमशान घाट में दफन कर दी, और बाद में तकसीम हिंदुस्तान के मौके पर अफरा तफरी में वो यहाँ से चले गए, जिसके बाद इन्हें वापस आकर अस्थियाँ ले जाने का मौका न मिल सका और बाद में इनकी आने वाली नस्लों को इस बाबत इल्म न हुआ। चुनांचे वो अस्थियाँ यहीं दफन रहीं और आहिस्ता आहिस्ता मज़कूरा शमशान घाट के आसार भी मादूम होते चले गए और लोग बिल्कुल ही भूल गए कि इस जगह किसी ज़माने में मुर्दे जलाए जाते थे। शहर कराची पहले इतने बड़े रकबे पर नहीं फैला था, लेकिन तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी की वजह से वो इलाके जहाँ इंसानी आबादियों का वजूद तक न था, अब दूर दूर तक घरों से पुर थीं। इन्हीं नौ आबाद इलाकों में गुलिस्तान जौहर भी आता है, जो अब तेज़ी से आबाद हो रहा है। अकबर साहब के मुताबिक आपा ने इस घर में मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार करने के बाद जिस जगह पर ख़ास तौर पर गुलाब की क्यारी लगाई है,
ऐन इसी मकाम पर इस हिंदू औरत की अस्थियां दफन हैं और क्यारी के लिए की गई खुदाई के नतीजे में इसकी अपनी अस्थियों की हिफाजत पर मामूर रूह बेचैन हो गई है। चुनाचे अब वो घर वालों को तरह तरह की तकलीफें देने लगी है ताकि वो यहाँ से चले जाएं और इसकी अस्थियां महफूज रहें। जहाँ तक मरियम का ताल्लुक है तो वो वाकई अपनी हसास तबीयत की वजह से गंभीर नफ्सियाती उलझनों का शिकार है, जो अचानक माहौल की तब्दीली की बदौलत इसमें पैदा हुई हैं और इसकी पुरस्कार बातें इसकी उलझी हुई जहनी कैफियत की तरफ इशारा करती हैं, जो कभी कभार दूसरों के लिए खौफनाक हद तक हैरानकुन साबित होती हैं। इसके अलावा अकबर साहब ने मुझ पर गुजरने वाला वाक़या भी बगौर सुना था और इनका कहना था कि इस रात में दरअसल इसी रूह का निशाना बनी थी जो मरियम का रूप धारे गुलाब की क्यारी के पास खड़ी थी। तैमूर भाई की ज़बानी इन तमाम बातों से आगाह होने के बाद जहां हम सब परेशान हो गए थे, वहीं ये बात हमारे लिए इंतहाई इत्मीनान बख्श थी कि मरियम इस रूह के ज़ेर असर नहीं है और इसकी बदली हुई हालत की जिम्मेदार इसकी अपनी नफ्सियाती उलझनें हैं, जो इस शहर का एक नामवर साइकेट्रिस्ट सुलझा रहा है और मरियम के बहुत जल्द ठीक हो जाने की नवीद भी सुना रहा है। अब सवाल ये था कि कौन घर को इस बदरू के असरा से पाक करेगा, क्योंकि अकबर साहब ने नरमी से ये कहकर माजरत कर ली थी कि उम्र के इस हिस्से में वो इतनी ताकत नहीं रखते कि ऐसे अमलियात कर सकें। चुनाचे अब हमें खुद किसी ऐसे नेक बुजुर्ग को तलाश करना था जो अपने अमल की ताकत से तैमूर भाई के घर को इस रूह से पाक कर दे। बुआ, जो अब तक खामोश तमाशाई की हैसियत से इस सारे किस्से में शरीक थी, आहिस्तगी से आपा से मुखातिब हुई कि इन्हें कहने लगी कि दुल्हन बेगम, अगर आप बुरा ना माने तो मेरा मशवरा भी सुन लें। मेरी नज़र में एक ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो आप लोगों को इस परेशानी से छुटकारा दिला सकते हैं। अगर आप मुनासिब समझें तो इनको बुलाकर देख लें। आपा ने सुनकर सवालिया निगाहों से तैमूर भाई और अपने ससुर की जानिब देखा। तैमूर भाई से पहले इनके वालिद बोल पड़े, बुआ, कहीं आप न्याजी साहब का तो जिक्र नहीं कर रही? बुआ पुरजोश होकर बोली, जी जी बड़े साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त पहचाना है। आप तो जानते ही हैं कि 5 साल पहले मैं फरीदा, बुआ की बेटी का नाम, के लिए कितनी परेशान थी, लेकिन जब से उन्होंने फरीदा का इलाज किया है आज 3 साल हो गए हैं, इसे दोबारा पुरस्कार ख्वाब की शिकायत नहीं हुई है। जिसे भी मैंने उनका पता बताया है आज उनके गुण गाता नजर आता है। तैमूर भाई के वालिद ने इस बात में सर हिलाकर बुआ के इस बयान की तस्दीक की और आपा से बोले, बेटा, न्याजी साहब बहुत पहुँचे हुए बुजुर्ग हैं, इनके सामने ये आसेबी और शैतानी ताकतें ज़्यादा देर ठहर नहीं पाती। मुझे तो अफसोस हो रहा है कि पहली ही फुर्सत में न्याजी साहब को ही क्यों ना बुला लाया, जबकि अकबर साहब बेचारे अपनी ज़ईफ़ुल उम्री की वजह से पहले ही माजरत कर चुके थे, लेकिन मेरे इसरार और पुरानी वाकफियत की बिना पर चले आए। बहरहाल अब मैंने सोच लिया है कि न्याजी साहब ही से रब्ता करता हूँ और जल्द से जल्द इन्हें यहाँ लेकर आता हूँ। तैमूर भाई के वालिद की तरफ से बताई गई इतनी मालूमात के बाद गुंजाइश नहीं रही थी कि इनकार किया जाता। चुनाचे इस दिन के बाद से तमाम घर वाले बेसब्री से न्याजी साहब का इंतज़ार करने लगे। इस दौरान घर में वैसे ही अजीब व गरीब वाक़यात जन्म लेते रहे, बल्कि अब तो इनमें ज़्यादा तेज़ी आ गई थी। शायद इस रूह को भी ये इल्म हो गया था कि हम इसकी हकीकत जान चुके हैं। चुनाचे अब वो पहले से भी ज़्यादा ज़ोर शोर से घर वालों को सताने लगी थी। मरियम इन तमाम किस्सों से यूँ तो बेनियाज नज़र आती थी, लेकिन हकीकतन वही इनसे ज़्यादा मुतासिर थी। इसकी सेहत पहले से भी मज़ीद गिर गई थी और अब तो इसने घर वालों से बात करना भी तर्क कर दिया था। बस हर वक्त खिड़की में खड़ी सामने घूरती रहती, तकती रहती। 1-2 बार रात के अंधेरे में इसने घर से निकलने की भी कोशिश की, लेकिन चौकीदार की बर वक्त कार्रवाई और हाजिर दिमागी से घर वाले एक बहुत बड़े सानहे से बच गए। अब मरियम को सोने से पहले नींद की गोली दी जाती और इसके सोने के बाद तैमूर भाई इसके पैरों को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया करते ताकि वह नज़र बचाकर घर से ना निकल खड़ी हो। आपा अपनी नाजो पली बेटी की हालत देख कर अंदर ही घुलती जा रही थी। साइकियाट्रिस्ट इन्हें यकीन दिला रहा था कि मरियम बहुत जल्द ठीक हो जाएगी, लेकिन मरियम की ज़ाहिरी हालत कुछ और ही कह रही थी। गो अकबर साहब के मुताबिक
مریم نفسیاتی الجھنوں کا شکار تھی، لیکن پچھلے چند ہفتوں سے اس پر طرح طرح کے دورے پڑنے لگے تھے۔ جب اس پر دورہ پڑتا تو وہ اپنے آپ کو نوچ کھسوٹ کر رکھ لیتی اور خود کو کپڑوں کی بندش سے آزاد کر کے دیوانہ وار گھر سے باہر بھاگتی۔ بیچاری آپا اور سارا چادر لے کر اس کے پیچھے دوڑتی اور اس کو پکڑ کر واپس لاتی۔ اس دوران مریم ان کو غلیظ گالیوں سے نوازتی رہتی، جبکہ آپا کے گھر میں کوئی ایسی گندی زبان نہیں بولتا تھا۔ تیمور بھائی اور ان کے والد بیوپاری ہونے کے باوجود نہایت نفیس طبیعت کے مالک تھے۔ ہمارے گھر میں بھی گالم گلوچ کا رواج نہ تھا، اور مریم تو ویسے ہی فراٹے سے گالیاں دیتی کہ سننے والوں کی عقل دنگ رہ جاتی اور وہ کانوں کو ہاتھ لگاتے۔ تنگ آ کر آپا نے مریم کی دیکھ بھال اور اس پر مکمل نظر رکھنے کے لیے ایک کل وقتی ملازمہ رکھ لی، جو ہر وقت اس پر کڑی نگاہ رکھتی اور دورہ پڑنے کی صورت میں آپا کو فوراً انٹرکام پر آگاہ کر دیتی۔ اب ہمیں نیازی صاحب کا انتظار تھا کہ وہ آئیں اور ان لوگوں کو اس پریشانی سے نکالیں، لیکن آپا کے سسر کے مطابق وہ اپنے کسی کام کے سلسلے میں پنجاب گئے ہوئے تھے اور ان کی واپسی کی کوئی حتمی تاریخ نہ تھی۔ نیازی صاحب کا انتظار کرتے ہوئے یہ دوسرا مہینہ تھا، لیکن ان کی واپسی کے فی الحال کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ ادھر آپا کا گھر طرح طرح کے پراسرار واقعات کا آماج گاہ بنا ہوا تھا۔ ایک دن صبح جب یہ لوگ جاگے تو انہوں نے دیکھا ایک بڑا سا گدھ ان کے لاؤنج میں بیٹھا ہوں آشام نظروں سے انہیں گھور رہا ہے۔ تیمور بھائی نے سب کو واپس اپنے کمروں میں جانے کی ہدایت کی اور اپنے بیڈ روم سے انٹرکام پر چوکیدار سے بات کی کہ وہ باہر سے آ کر گھر کا دروازہ کھول دے تاکہ یہ آپ ہی باہر نکل جائے۔ مزے کی بات یہ تھی کہ گھر ہر طرف سے بند تھا اور کوئی کھڑکی یا دروازہ بھولے سے بھی کھلا ہوا نہیں تھا، تو سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ یہ منحوس پرندہ اپنے 2 گز لمبے پر لے کر اندر آیا تو کہاں سے، اور اس قسم کے رہائشی علاقوں میں اس کی موجودگی الگ ایک سوالیہ نشان تھی۔ لیکن گھر کے اندر اتنے تواتر سے جنم لینے والے پراسرار واقعات کے بعد گھر والوں نے اس کو بھی اس سلسلے کی کڑی ہی جانا اور چوکیدار کے دروازہ کھولنے کی اطلاع کا انتظار کرنے لگے۔ 2 منٹ بعد ہی انٹرکام کا بزر بجا اور چوکیدار کی سہمی ہوئی آواز ابھری، صاحب یہاں تو لان میں بھی ان منحوسوں نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، اور ایک تو بالکل دروازے کے پاس ہی پہرا دینے کے انداز میں کھڑا ہے۔ میں نے اندر آنے کی کوشش کی تو انہوں نے اپنے بڑے بڑے پر پھیلا کر مجھے خبردار کر دیا کہ آگے بڑھنا میرے لیے ٹھیک ثابت نہ ہوگا، چنانچہ میں الٹے قدموں واپس لوٹ گیا۔ تیمور بھائی نے چوکیدار سے گیٹ کے باہر ہی رکنے کو کہا اور اپنے والد کو فون کر کے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ وہ بیچارے بھی پریشانی میں فوراً ان کے گھر آ گئے، لیکن گھر کے اندر ان پہرے داروں کو چکمہ دے کر داخل نہ ہو سکے۔ گھر کے اندر موجود افراد بھوکے پیاسے اپنے کمروں میں بند بیٹھے رہے، کیونکہ کچن کی طرف جانے والے راستے پر اس ہوں آشام پرندے کا قبضہ تھا، جو کسی طرح بھی وہاں سے ہلنے کا نام تک نہ لے رہا تھا۔ غرض یہ کہ ایک عجیب صورتحال تھی جو اب سنگین ہوتی جا رہی تھی، کیونکہ سارا اس سچویشن اور گدھ کی موجودگی سے اتنی خوفزدہ ہوئی کہ اسے تیز بخار چڑھ گیا۔ آپا کو اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ وہیں روم فریج میں موجود رات کے بچے ہوئے پانی سے اس کی ٹھنڈی پٹیاں کیں، لیکن اس کا بخار بجائے کم ہونے کے بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ شام 4 بجے تک یہ نوبت آ گئی کہ سارا پر نیم غشی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر آپا کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اس دوران تیمور بھائی کئی مرتبہ نیچے کا چکر لگا آئے تھے، لیکن ہر مرتبہ ہی ان پہرے داروں کو چوکس پایا تھا۔ سارا کی پل پل بگڑتی ہوئی حالت کے پیش نظر انہیں جلدی کوئی فیصلہ کرنا تھا۔ ابھی آپا روتی ہوئی تیمور بھائی سے کوئی حل تلاش کرنے کا بول ہی رہی تھیں کہ ان کے کمرے میں انٹرکام بج اٹھا اور مریم کی نگرانی پر مامور ملازمہ کی پریشانی بھری آواز ابھری، بی بی صاحبہ جلدی آئیے، مریم بی بی کو زبردست دوڑا پڑا ہے، نہ جانے کیا اول فول بک رہی ہیں۔ یہ سن کر آپا سارا کو تیمور بھائی کے حوالے کر کے مریم کے کمرے کی طرف بھاگیں۔ جب وہ اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل